हमारे तो वो पाकिस्तान हमारा मुल्क है, लेकिन ये फ़िक्र जिनको होती है, आपको पता है किनको फ़िक्र होती है, जो यहाँ पे जो आप क्या कहते हैं, जो हुकूमत में लोग हैं, इनको ज़्यादा फ़िक्र होती है कि अमेरिका क्या सोच रहा है इनके बारे में, क्योंकि इनकी इंग्लैंड क्या सोच रहा है। इसलिए क्योंकि आपके जो हुकूमत में लोग बैठे हैं, इनकी जायदादें उधर ही हैं, और आपको पता है कि वो क्या डिमांड कर रहे हैं। उन्हीं के सेनेटर्स, यहाँ इतना जुल्म हो गया, इतनी शर्मिंदगी का बायस हो गया इन मुल्कों के लिए कि हमारी पाकिस्तान की हुकूमत को उनके लिए शर्मिंदगी हो गई है उनको, क्योंकि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बड़ी इसके ऊपर, अब सोचें उनके ऊपर भी हम धमकियाँ देते हैं उनको फ़ोन करके। वो गए हैं अपनी हुकूमत के पास, अमेरिका उनकी हुकूमत है, इंग्लैंड उनकी हुकूमत है, ऑस्ट्रेलिया उनकी हुकूमत है, क्योंकि वहाँ के ये नेशनल्स हैं पाकिस्तानी। उनको ये कह रहे हैं कि आप यहाँ से, ये उनको धमकियाँ देते हैं, वो कह रहे हैं कि ये लोग जो पाकिस्तान से जुल्म करके, ह्यूमन राइट्स अब्यूज़ करके यहाँ आते हैं, तो ये वाले जो इनके कांग्रेसमैन और सेनेटर्स कह रहे हैं इनकी यहाँ प्रॉपर्टीज़ भी कॉन्फिस्केट करें, इनके वीज़े भी कैंसिल करें, और कई मुल्कों के वो इस तरह ही करते हैं। आपने यहाँ पे इतना बड़ा कत्लेआम कर दिया, इस्लामाबाद मैसेकर है, और आप इसको कभी छुपा नहीं सकेंगे। तो जाहिर है अगर यहाँ पे इंसाफ नहीं मिल रहा, क्योंकि हमारी तो यहाँ आपको पता है अदालतों में क्या मिलेगा इंसाफ, तो वो तो ये नहीं, आपको ये इनके ऊपर सख्तियाँ बैन लगाएंगे इन लोगों पे जो ज़िम्मेदार हैं इस किस्म के ह्यूमन राइट्स अब्यूज़ के लिए। देखिए ट्वीट्स का तो मुझे नहीं पता, लेकिन बात सारी ये कि इन मुल्कों के ऊपर ये जिम्मेदारी बनती है कि जब आप ऐसे लोगों को वीज़े देते हैं, क्योंकि ये ह्यूमन राइट्स के चैम्पियन हैं ये मुल्क, ये हमेशा बात करते हैं ह्यूमन राइट्स की, और मुल्कों में जब होता है तो उसके ऊपर ये ज़रूर इसके ऊपर आवाज़ उठाते हैं। तो इन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर इतनी हदें पार हो गई हैं कि उन्होंने इसके ऊपर आवाज़ उठाई है, क्योंकि हमारे वहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी उनके पास जाके कह रहे हैं कि हमारे रिश्तेदारों के साथ क्या हो रहा है, तो वो तो आवाज़ उठाएंगे। अगर इन लोगों को फ़िक्र है कि वो क्या कहते हैं, तो ये मुझे नहीं पता है। मुझे नहीं पता, इमरान खान के साथ तो कोई बातचीत नहीं हुई, लेकिन आपको देखें, पहले आप अपना समझ लें कि अगर एक वहाँ पे एक अपॉइंटी अमेरिका में, आपको याद होगा डोनाल्ड लू, हम तो डोनाल्ड लू जो एक सरकारी अफसर था उनकी स्टेट डिपार्टमेंट में, उसका एक मैसेज आया था तो हमने हुकूमत गिरा दी थी। तो ये तो बहुत सीनियर आदमी है जिसने ये कहा है रिलीज़ इमरान खान। तो अगर एक वो सरकारी अफसर जो डिपार्टमेंट में काम करता है, उसके कहने पे अगर हम रातों रात हुकूमत गिराने की शुरुआत कर लें और जल्दी जल्दी गिरा दें, 3 हफ्ते में या कितने 2 हफ्ते में जल्दी से हुकूमत गिरा दी, किसके कहने पे? डोनाल्ड लू के, यही कहते हैं ना। और वो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का बंदा था। तो जब नई एडमिनिस्ट्रेशन आएगी जो ये नहीं चाहती कि इस किस्म की बाहर के मुल्कों में इंटरफेरेंस हो, तो अब इमरान खान ने हमेशा कहा है कि बाइडन के जाने से सिर्फ ये होगा कि जो बाजवा और हुसैन हक्कानी ने वहाँ पे जाकर बड़ी मेहनत करके लॉबिंग की थी, जिसके नताइज में डोनाल्ड लू को के साथ उन्होंने ये मिलके किया था, तो फिर इस हुकूमत में वो नहीं होगा जो बाइडन की हुकूमत ने पाकिस्तान के अंदर किया था, जो हमारी मईशत भी डुबो दी, हज़ारों लोगों को गुर्बत के लकीर के नीचे भी धकेल दिया। और फिर आप देख लें यहाँ पे सड़कों पे जाके आप कत्लेआम करने का मतलब ये है कि जो कत्ल कर रहे हैं, जो ये मैसेकर कर रहे हैं, डेस्परेट तो वो लग रहे हैं इस वक्त। क्यों आपको कत्ल करने की को फिर से बताया है कि इमरान खान ने क्या कहा है। जब डोनाल्ड लू का साइफर मैसेज आया था, उसके ऊपर पाकिस्तान ने, इमरान खान की हुकूमत ने प्रोटेस्ट करके उसका डिमाश किया था, जिसका मतलब अमेरिकन एम्बेसडर को बुलाकर उसके ऊपर एहतजाज करके वापस मैसेज भिजवाया था कि ये आप हमारे मुल्क के अंदर हमारी आप इंटरफेयर कर रहे हैं। तो इमरान खान इसके ऊपर इसलिए कोई कमेंट नहीं कर रहा। अगर देखें, इमरान खान तो कहीं अपील नहीं कर रहा किसी को, ना किसी को फ़ोन कर रहे हैं, ना हमें कभी किसी को कहा है कि फ़ोन करके कहो किसी अमेरिकन को या किसी को। जब आप इतना जुल्म करेंगे तो आप अपने आप को उस जगह पे डाल रहे हैं कि जब एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप, जहाँ दुनिया में ये कोई दुनिया मुल्क नहीं एक्नॉलेज करता, डेमोक्रेसीज़ के लिए ये बात करते हैं, तो अगर पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के अंदर ये होगा कि आप रात को अंधेरा करके कत्लेआम करेंगे, कौन सी दुनिया में आपको मुल्क सपोर्ट करेगा?
اس کے لیے کوئی بھی ملک نہیں سپورٹ کر رہے ہیں. یہ مداخلت نہیں ہے کسی، نہ وہ آپ کے ملک میں مداخلت کر رہے ہیں. انہوں نے بھی ٹویٹ پہ کیا ہے، سائفر نہیں بھیجا. ضرور ملے. عمران خان نے تو بلکہ یہاں پہ تو ان کے کسی کو اندر جانے ہی نہیں دیتے. اگر وہ آ جائیں تو شاید ان سے ان کی ملاقات ہو جائے. باقی ان کے اپنے جو سیاسی لوگ ہیں ان کو ایک کو نہیں ملنے. خان صاحب کا مورال کیسا تھا آج؟ ماشاءاللہ ان کو تو وہ تو ہاں. ایک اور انہوں نے بات کی. آپ لوگ پوچھتے ہیں جی خان صاحب کے کیا حالات ہیں، ان کی صحت ٹھیک ہے. آج انہوں نے بتایا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ مجھے پی ٹی وی نہیں دیکھنے دے رہے. کئی ہفتے ہو گئے ہیں. کہتے ہیں کہ اس کی یہ تار نکال کے لے گئے نا کئی، جب یہ 23 نومبر سے. تو وہ کہہ رہے تھے میں پی ٹی وی دیکھنا چاہتی تھا. تو ہم نے پوچھا کہ آپ خبریں سننا چاہتے؟ کہتے نہیں میں کرکٹ دیکھنا چاہتا تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے انہوں نے تار نکالی بھی تھی، میں میچز نہیں دیکھ سکا. نہیں تو دونوں ہی میچ ہار گئے، میں ڈپریشن ہو جاتی. مجھے نہیں پتا. عمران خان کے ساتھ تو کوئی بات چیت نہیں ہوئی. لیکن آپ کو دیکھیں، پہلے آپ اپنا سمجھ لیں کہ اگر ایک وہاں پہ ایک اپوائنٹی امریکہ میں، آپ کو یاد ہوگا ڈونلڈ لو. ہم تو ڈونلڈ لو جو ایک سرکاری افسر تھا ان کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں، اس کا ایک میسج آیا تھا تو ہم نے حکومت گرا دی تھی. تو یہ تو بہت سینئر آدمی ہے جس نے یہ کہا ہے ریلیز عمران خان. تو اگر ایک وہ سرکاری افسر جو ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہے اس کے کہنے پہ اگر ہم راتوں رات حکومت گرانے کی شروعات کر لیں اور جلدی گرا دیں 3 ہفتے میں یا کتنے 2 ہفتے میں جلدی سے حکومت گرا دی. کس کے کہنے پہ؟ ڈونلڈ لو کے. یہی کہتے ہیں نا. اور وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا بندہ تھا. تو جب نئی ایڈمنسٹریشن آئے گی جو یہ نہیں چاہتی کہ اس قسم کی باہر کے ملکوں میں انٹرفیئرنس ہو، تو عمران خان نے ہمیشہ کہا ہے کہ بائیڈن کے جانے سے صرف یہ ہوگا کہ جو باجوہ اور حسین حقانی نے وہاں پہ جا کر بڑی محنت کر کے لابنگ کی تھی، جس کے نتائج میں ڈونلڈ لو کے ساتھ انہوں نے یہ مل کے کیا تھا، تو پھر اس حکومت میں وہ نہیں ہوگا جو بائیڈن کی حکومت نے پاکستان کے اندر کیا تھا، جو ہماری معیشت بھی ڈبو دی، ہزاروں لوگوں کو غربت کے لکیر کے نیچے بھی دھکیل دیا. اور پھر آپ دیکھ لیں یہاں پہ سڑکوں پہ جا کے اب قتل عام کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو قتل کر رہے ہیں، جو یہ میسیکر کر رہے ہیں، ڈیسپریٹ تو وہ لگ رہے ہیں اس وقت. کیوں آپ کو قتل کرنے کی کو پھر سے بتایا ہے کہ عمران خان نے کیا کہا ہے. جب ڈونلڈ لو کا سائفر میسج آیا تھا اس کے اوپر پاکستان نے، عمران خان کی حکومت نے پروٹیسٹ کر کے اس کا ڈیماش کیا تھا، جس کا مطلب امریکن ایمبیسڈر کو بلا کر اس کے اوپر احتجاج کر کے واپس میسج بھجوایا تھا کہ یہ آپ ہمارے ملک کے اندر ہماری آپ انٹرفیئر کر رہے ہیں. تو عمران خان اس کے اوپر اس لیے کوئی کامنٹ نہیں کر رہا. اگر دیکھیں عمران خان تو کہیں اپیل نہیں کر رہا کسی کو، نہ کسی کو فون کر رہے ہیں، نہ ہمیں کبھی کسی کو کہا ہے کہ فون کر کے کہو کسی امریکن کو یا کسی کو. جب آپ اتنا ظلم کریں گے تو آپ اپنے آپ کو اس جگہ پہ ڈال رہے ہیں کہ جب ایک ملٹری ڈکٹیٹرشپ جہاں دنیا میں یہ کوئی ملک نہیں اکنالج کرتا، ڈیموکریسیز کے لیے یہ بات کرتے ہیں. تو اگر پاکستان کی ڈیموکریسی کے اندر یہ ہوگا کہ آپ رات کو اندھیرا کر کے قتل عام کریں گے، کون سی دنیا میں آپ کو ملک سپورٹ کرے گا؟ اس کے لیے کوئی بھی ملک نہیں سپورٹ کرے گا.